मुत्तफिक फैसला कुत्ते, कुतियां, बांदर, रीछ, लौंडियां, शराब, और ये तो उसकी उठती हुई जवानी है। और हुसैन 25 हज किए, सवारी है, लेकिन हसन भी पैदल, हुसैन भी पैदल, 450 किलोमीटर का फासला, आ भी पैदल, जा भी पैदल। हुसैन सवारी पे चढ़ो, कहा नहीं, ये राह यार की गर्द है, ये उड़ती रहे, हमारे बदन पे पड़ती रहे। 25 हज पाप पियादा। आप में से कोई माई का लाल, हमें चलना पड़ जाए सिर्फ काबा शरीफ हरम से मीना तक, मीना तक तो मैं कह रहा हूं, हमें तो वहां सिर्फ सफा मरवा दौड़नी पड़ जाए तो आपको पता है क्या हाल होता है। लेकिन हुसैन और हसन 25 हज पाप यादा। और दुनिया जानती है कि जिस वक्त आपका सर कटा था, एक नजर उठी थी आपके लाशे की तरफ, तो कहने वाला कह रहा था, हुसैन तू रात का तहज्जुद गुजार था, कायमुल लैल था, दिन का तू कुरान का गाजी था, या तू कुरान का कारी था। हुसैन तेरी पूरी जिंदगी खुदा की इबादत से इबारत है। और यजीद की जिंदगी आपको पता है, अब उसी के बारे में मैं कुछ कह रहा हूं कि यजीद हुसैन पाक पैदा हुए हुजूर के दौरे अक़दस में, पाक हुसैन खेले तो हुजूर के कदमों में, हुजूर के मुबारक सेन में, हुजूर के हाथों में, हुजूर के सीने पे, हुजूर के कांधों पे, हुजूर की जुल्फों से। और सिर्फ खेले नहीं, जिसको नबी देख के कहें अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा, ऐ अल्लाह मैं इनसे प्यार करता, तो नबी के प्यार को क्या समझते हो, नबी की मोहब्बत को क्या समझते हो। फिर ये सनद, ऐ अल्लाह जो इनसे प्यार करे उनसे प्यार कर, ऐ अल्लाह तू भी इन दोनों से प्यार कर। जिब्रील प्यार कर, फरमाया मेरी उम्मत मेरी औलाद से प्यार करना। और फिर कहा अहिब्बू अल्लिमू औलादकुम मुहब्बत रसूलिल्लाह वाले, फरमाया मेरी उम्मत अपनी औलाद को, मेरी उम्मत अपनी औलाद को अपने नबी का प्यार सिखाना, अपने नबी की औलाद का प्यार सिखाना। तो हम फर्ज निभा रहे हैं, हम सिखा रहे हैं। क्या कहा, ऐ मेरी उम्मत अपनी औलाद को, अपने बच्चों को, अपने जवानों को, अपने आने वालों को, बच्चियों को, बीबियों को अपने नबी का प्यार सिखाते रहना, अपने नबी की औलाद का प्यार सिखाते रहना, कुरान सिखाते रहना। और ये अमल, सिखाने का अमल कब से कब तक होता है, उतलुबुल इल्म मिनल महद इलल लहद, कब्र तक सिखाते रहना कि कहीं ये सबक भूल न जाए। इसलिए आज मैं फिर दोहरा रहा हूं, कहीं ये सबक भूल न जाए। और इसलिए मैं दोहरा रहा हूं, आईने के दोनों रुख दिखा रहा हूं, मैं अपना फर्ज निभा रहा हूं, आईने के दोनों रुख दिखा रहा हूं। हुसैन कौन है? जिसका खिलौना जुल्फे रसूल है, जिसका खिलौना पिंडलिए रसूल है, जिसका खिलौना पुश्ते रसूल है, ये हुसैन है, ये इब्ने बतूल है। और यजीद वही था जिसका मैंने बताया, मां और आगे पूरा कुंबा, सिवाय उनके जो कलमा पढ़कर इस्लाम में आए, बकाया कुंबे की खबर नहीं, किधर हुई, क्या हुई, कैसे हुई, खुदा जाने। लेकिन यजीद को ये कहना, बकौल डॉक्टर जाकिर नाइक वगैरह, कि वो भी एक शहजादा, वो भी एक शहजादा, ये बहुत बड़ा जुर्म है। ये वो गंदगी है जो फैलाई जा रही है। और इंशाअल्लाह हम रसूलुल्लाह के उम्मती ये गंदगी फैलने नहीं देंगे। जिस भी रूप में आए, जिस भी रंग में आए। आपको पता है कि जिनके पास ताकत होती है, जिनके पास हुकूमत होती है, वो झूठ को सच बनाना चाहते हैं, है कि नहीं? वो पलीदी को पाक बनाना चाहते हैं, वो यजीदों को शहीद बनाना चाहते हैं।
लेकिन ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा नहीं हो सकता। इंशाअल्लाह यजीद यही यजीद रहेगा, पलीद पलीद रहेगा, शहीद शहीद रहेगा। आप मुझे बताएं, इमाम हुसैन के बारे में आप तो जानते हैं, यजीद के बारे में मैंने आपको बताया सन 25 या 26 हिजरी में पैदा हुआ। नबी पाक का दौर गुजर गया, सिद्दीक अकबर का दौर गुजर गया, हजरत उमर का दौर गुजर गया, हजरत उस्मान गनी का दौर था कि ये खबीस पैदा हुआ। किसके दौर में? पहले आपको ये इल्म होना चाहिए कि ये बदबख्त न ताबई है न सहाबी है, क्या है? ये पलीद है। और इसको बदबख्त जो खारजी नस्बी सहाबी गिनते हैं, तो ये हुजूर के दौर में नहीं, ये हजरत अबू बकर के दौर में नहीं, ये सैयदना उमर के दौर में नहीं, ये हजरत उस्मान गनी के दौर में सन 25 या 26 हिजरी में पैदा हुआ है। पैदा होने के बाद इसकी मां के बारे में मैंने इशारा किया है कि वो कौन थी, फैसला तारीख नहीं कर पा रही, और इसके बाप ने उसे रखा नहीं रखा, इसमें भी दो राय हो गई। अब ये पला, इसका बचपन गुजरा तो वैसे ही गुजरा, वालिद गिरामी अपने मामलात मसरूफियात में होते थे, ये उन्हीं लोफर लुफंगू के हाथ में होता था। नतीजा ये हुआ कि बचपन से गलत कारियां, गलत राहें, मां होती तो संभालती, बाप इतने मसरूफ थे कभी जंगू में कभी मुआमलात में कि वो तवज्जो न दे सके। नतीजतन बेटा एक तो जिस्म भद्दा, जिस्म का न हुस्न है न जमाल है न कमाल है, और फिर वजूद जिस्म में जवाल ही जवाल है। अब कुत्तों के साथ खेलना, फिर सिर्फ खेलना नहीं, कुत्तों को झाल रहे, सोने की झाल रहे। ये जो बड़े लोगों के शौक होते हैं, वो इन बड़ों के, कभी गवर्नर हाउस, वजीर आला हाउस बाहर जाके देखे कि इनकी औलाद के शौक क्या होते हैं। अब मामला ये हुआ कि कुत्तियां पालता, बंदर पालता और रीछ पालता, फिर उनको आपने नहीं देखा कभी? आप बाहर जाके माल रोड पे, कभी आप कैंट की तरफ निकल जाएं, डिफेंस में निकल जाएं, गुलबर्ग की तरफ निकल जाएं, लैंड क्रूजर में कुत्ते बैठे होते हैं। नहीं समझे? मेरा मतलब ये नहीं कि ड्राइवर वाली सीट पे 7 कुत्ते होते हैं, यानी बंदूक के 7 कुत्ते होते हैं। तो जाहिर है कि ये, और कभी कभी आप कभी रेस कोर्स में तशरीफ ले जाएं, मुझे तो ये भी दोस्त बताते हैं रेस कोर्स में कुत्ते दौड़ रहे होते हैं, मतलब है बंदूक के साथ कुत्ते दौड़ रहे होते हैं। तो ये मामला क्या है? ये बड़े लोगों के, ये मुसलमान हैं, इस्लामिया जमहूरिया में रहने वाले हैं, ये एक मुसलमानों के बहुत बड़े अजीम शहर की मखलूक है, जिनके कुत्ते मक्खन खाते हैं, जिनके कुत्ते शहद खाते हैं, जिनके कुत्ते 80-80 लाख की गाड़ी के अंदर फिरते हैं। ये तो दौर है जमहूरी दौर के, मीडिया आजाद है, मीडिया इन्हें जकड़ता है। उस दौर को सोचो कि हर तरफ यजीदियत ही यजीदियत है। कुत्ते, बांदर, रीछ, ये शौक था यजीद का। लौंडियां, ये शौक था यजीद का। शराब, ये शौक था यजीद का। हमा वक्त शिकार, ये शौक था यजीद का। अब मुझे बताएं कि जिसकी जिंदगी का कसीर हिस्सा जानवर, और जानवर भी परिंदे नहीं दरिंदों में गुजरा, तो उसकी जहनियत दरिंदों वाली होगी या इंसानों वाली? याद रखें, कहते हैं कि ना पैदा हुई जाग में बुलंद परवाजी, खराब कर गई शाही के बच्चे को सोहबत दाग। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि कव्वू में छोड़ा गया था एक शाहबाज,
کہ شاید کوے اس کی عادتیں اپنا لیں اور کوے بھی شہباز بن جائیں، لیکن جب واپسی بلایا گیا تو بیچارہ کوا شہباز تو کوا بن گیا، لیکن کووں میں شہبازی پیدا نہ ہو سکی، اس لیے کہ بیچارہ شہباز اپنی اڑانے بھول گیا، کووں کی وہ سارا اس میں، اسی لیے یزید درندوں میں رہا، ساری عمر کھیلتا رہا۔ اور میں نے کبھی آپ کو بتایا تھا کہ یزید کے شوق کا عالم یہ تھا کہ اس کی جو کتیاں پالتا تھا ان کے اوپر کپڑوں کی جھالریں، اور جو کپڑوں کے اوپر جھول ہوتی تھی اس کی جھالریں سونے کی۔ جب کتیوں اور بندریوں اور بندروں کو اس ناز اور نیام سے رکھتا تھا تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ذہنیت، اور یہاں تک کہ حضرت عبداللہ ابن حنزلہ غسیل الملائکہ صحابی رسول مدینے والے فرماتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم یزید کے خلاف کیوں ہو گئے، فرمایا ہم گئے شام، ہم نے آنکھوں سے دیکھا، فرماتے خدا کی قسم اگر ہم یزید کی مخالفت نہ کرتے مدینے والے تو ہمیں ڈر تھا کہ خدا تعالی کی طرف سے ہم پہ پتھر برسنا شروع ہو جاتے۔ انہوں نے کہا آپ نے کیا دیکھا؟ فرمایا ہم نے دیکھا کہ شراب کا رسیہ ہے اور صبح اٹھتا ہے تو شراب کے نشے میں دھت ہوتا ہے، نماز کا اسے دھیان نہیں ہوتا ہے، ینکح الامہات، اور وہ مائیں یعنی جو باپ کی لونڈیاں وہ بھی مائیں ہوتی ہیں، ان کے ساتھ نکاح کرنے سے، اور جو ان ماؤں سے اولاد ہوتی ہے وہ بہنیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ بہنوں سے بیٹیوں سے مکالہ کرنے سے باز نہیں آتا تھا، شراب کے نشے میں سدا دھت رہتا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن حنزلہ غسیل الملائکہ آپ فرماتے ہیں ہم ڈر سے کہ کہیں ہم پہ اہل مدینہ پہ پتھر نہ برسیں، ہم اس بدبخت کے خلاف ہو گئے۔ پہلے سنتے تھے پھر گئے ہمارے ساتھی، جا کے آنکھوں سے دیکھا۔ حضرت منذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، منذر ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابی کے بیٹے، حضور کے غالباً پھپھی ذات کے بیٹے ہیں، بلکہ حضرت اسماء سیدنا ابو بکر صدیق کے دوتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں میں گیا، یزید نے مجھے 1,00,000 روپیہ پیش کیا اور اس نے سمجھا کہ میں یہ نوازشات کی بارش کر کے ان کا منہ بند کر دوں گا۔ فرمایا مدینے والو اس نے جو کچھ دیا سو دیا، لیکن میں تمہیں حقیقت حال بتا کے رہوں گا تاکہ کوئی آدمی بے خبری میں اس بدبخت کی اس حکومت کو مانتا نہ رہے۔ فرمایا میں نے دیکھا شراب کے نشے میں دھت پڑا ہوتا ہے، گندگی کی جتنی شکلیں ہیں ساری اس کے وجود میں موجود ہیں، برائی کی جتنی شکلیں ہیں ساری اس میں موجود ہیں۔ اللہ اکبر، یہ گواہی صحابہ کرام کی ہے، یہ گواہی اہل مدینہ کی ہے۔ جس کی عمر گزری جانوروں میں، درندوں میں، حیوانوں میں، اس سے انسانیت کی توقع نہیں ہو سکتی ہے۔ اب وہ بدبخت، وہ بدنصیب جس کا نہ عقل نہ شکل، وہ سن 60 ہجری میں تخت پہ بیٹھتا ہے اور ادھر رسول پاک کی صدائیں، حضور کے فرامین۔ حضور نے فرمایا میری امت کی ہلاکت، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، میری امت کی ہلاکت قریش کے چند لڑکوں کے ہاتھوں ہوگی۔ اور محدثین نے اس حدیث کی شرح آگے کی، فرمایا وہ لڑکے کون تھے؟ وہ مروان تھا، وہ یزید تھا، یہ سارے لونڈے تھے جن کے ہاتھوں امت مسلمہ کا بیڑا غرق کیا گیا، تباہی پھیلی۔ اور حضرت ابو ہریرہ حضور کے رازدار صحابی تھے، وہ کہا کرتے تھے اے اللہ سن 60 ہجری آئے تو مجھے زندہ نہ رکھنا۔ نظروں کے سامنے ہے نا سب کچھ۔ حضرت ابو ہریرہ دعا مانگتے ہیں اللہ سن 60 ہجری آئے تو ابو ہریرہ کو زندہ نہ رکھنا۔
یہاں تک کہ ایک صحابی تھے وہ کہتے تھے کہ اگر فتنہ و فساد اور ظلم کی آندھیاں نہ چل رہی ہوں تو میں نام بھی بتا سکتا ہوں کہ وہ کون ہے۔ آپ سمجھ گئے سن 60 ہجری جس کی خبر رسول اللہ نے دی، جس سے پناہ ابو ہریرہ مانگ رہے تھے، 59 ہجری آیا، ابو ہریرہ دنیا سے چل بسے، دعا قبول ہو گئی، سن 60 ہجری سے پہلے چلے گئے۔ سن 60 ہجری آیا، وہ لونڈوں کی حکومت کیا آئی، وہ یزید آ گیا۔ جب یزید آیا تو اس بدبخت کی حکومت کتنے سال رہی؟ 61 62 63 مزید 5-6 مہینے، 3.5 سال یہ حاکم رہا، اور اس نے 3 کارنامے، سیاہ کارنامے، 3.5 سال یزید حاکم رہا۔ کتنے؟ 3.5 سال۔ 3.5 سال میں 3 سیاہ کارنامے یاد رکھو، ذہن میں رکھو، تاکہ کوئی ڈاکو، کوئی لٹیرا امام حسین کی محبت دل سے نکال نہ لے، یزید کی محبت نہ سینے میں ڈال دے، کہیں برباد نہ کر دے۔ 3 سیاہ کارنامے یزید کے۔ پہلا سیاہ کارنامہ، رسول اللہ کی اولاد کے چمن کو تاراج کروا ڈالا، رسول اللہ کی آل کو قتل کروایا۔ اتنا بڑا جرم ہے کہ کعبہ ڈھانے سے بھی بڑا جرم ہے۔ رسول اللہ کے نواسے، رسول اللہ کی بچیاں، رسول اللہ کے بچے، رسول اللہ کا پورا خاندان اس یزید بد کردار نے قتل کروایا، شہید کروایا۔ اس کا پہلا سیاہ کارنامہ۔ اس کا دوسرا سیاہ کارنامہ، مدینہ پاک کو 12,000 کا لشکر بھیج کر، کتنا؟ 12,000 کا لشکر۔ یہ واقعہ 27 ذی الحج سن 63 ہجری، اپنی حکومت کے 3رے سال یزید بدبخت نے 12,000 کا لشکر، جتنے جنونی، جتنے حرامی، جتنے کمینے اکٹھے کر کے اس نے نبی کے شہر کے اوپر اٹیک اور حملہ کروایا، اور 3 دن تک اس نے خود لفظوں میں کہا کہ جب مدینے پہ قبضہ کر لو 3 دن تک تمہارے لیے مدینہ حلال ہے، یعنی مدینے کی عورتیں، مدینے کی بچیاں، مدینے والوں کے گھروں کو لوٹنا، اہل مدینہ کو برباد کرنا۔ یزید کے آرڈر سے، یزید کے حکم سے مدینۃ الرسول کو لوٹا گیا، 10,000 اہل مدینہ کو قتل کیا گیا، 1700 صحابی اور تابعین کو قتل کیا گیا، اور اس میں 700 قرآن کے قاری تھے مدینے والے جن کو یزید نے قتل کروایا۔ 1,000 دوشیزائیں، خواتین، کنواری بچیوں کی عزت لوٹ لی گئی، یزید کی فوج نے لوٹی، اور آرڈر اس نے کیا تھا تمہارے لیے 3 دن تک مدینہ حلال ہے۔ مجھے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ، تمہیں قسم ہے مدینے کی مٹی کی جو مدینۃ الرسول کو برباد کروائے، لٹوائے؟ صرف یہی نہیں، مسجد نبوی میں گھوڑے پیشاب کرتے رہے، گھوڑے لید کرتے رہے۔ 3 مشکات شریف کی حدیث ہے، 3 دن تک لم یقم ولم یؤذن ثلاثاً، 3 دن تک مسجد نبوی اذان سے، اقامت سے، جماعت سے محروم رہی۔ یہ یزید کا سیاہ کارنامہ۔ اس کے گھوڑے ریاض الجنہ میں پیشاب کرتے رہے اور ناچتے رہے وہاں، یہاں تک کہ رسول اللہ کے منبر پہ لید کرتے رہے۔ اٹھاؤ عمدۃ القاری شرح بخاری، جذب القلوب شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، اور تاریخ مدینہ کی جو کتاب، امام سمہودی سے لے کر ہر کتاب چیختی ہے، روتی ہے۔ شاہ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ سینے میں دم نہیں ہے کہ بتا سکیں کہ مدینہ نبی کا کس طرح برباد کروایا یزید نے۔ یہ دوسرا سیاہ کارنامہ اس پلید کا۔ آپ لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ یزید کو رحمت اللہ علیہ کہنے والے یہ بھی اسی طرح کے پلید ہیں۔ آپ کے گھر میں جو چوری کر جائے وہ اس کے لیے تو پیار پیدا
लेकिन जो नबी के शहर को बर्बाद करवाए, लूटे, कितने आदमी, मैं कह रहा हूं 1700 वो थे जिनमें सहाबा थे। हजरत अब्दुल्ला बिन जैद, हजरत अब्दुल्ला इब्न हंजला, हजरत अब्दुल्ला बिन, बड़े बड़े अजीमुल मर्तबत सहाबा, और हजरत अबू सईद खुदरी जैसे सहाबा की दाढ़ियां नोची गई। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रूपोश हुए। अल्लाह अकबर। मस्जिद नबवी शरीफ 3 दिन तक अजान, नमाज, इकामत से महरूम। हजरत सईद इब्न अल मुसय्यब जो हजरत उवैसे करनी के दर्जे के आदमी थे, किस दर्जे के? सैयदुत ताबईन, हजरत सईद बिन मुसय्यब रदी अल्लाह अन्हु। आप फरमाते हैं मुझे पकड़ के ले गए यजीदी, मुझे पकड़ के ले गए, मुझे कहने लगे यजीद की बैअत कर। मैंने कहा मैं सुन्नते रसूल पे बैअत करूंगा। उन्होंने कहा इसकी गर्दन उतार दो। किसी ने कहा यह तो पागल है, दीवाना है। कहा मुझे पागल समझ के छोड़ दिया। मैं फिर मस्जिद नबवी में आ गया। फरमाते मेरे बगैर कोई भी आदमी मस्जिद नबवी में नहीं था, अजान, नमाज कुछ भी नहीं। तो किसी ने पूछा सईद फिर तूने नमाज कैसे पढ़ी? तू जो रहा अकेला, तूने नमाज कैसे पढ़ी? अजान तो हुई नहीं, इकामत तो हुई नहीं, जमात तो हुई नहीं। फरमाते अस्माउल अजाना वल इकामता मिन कब्रि नबी। फरमाया मैं हजूर के रोजे के साथ बैठा रहता था, अजान की आवाज भी अंदर से आती रही, तकबीर की आवाज भी अंदर से आती रही। वो पढ़ाते रहे, हम पढ़ते रहे। आपने गौर फरमाया, मेरे रसूल ने फरमाया था मन अखाफ अहलल मदीना थे। फरमाया जो आदमी अहले मदीना को खौफ ज़दा करेगा, फरमाया उस पर खुदा की लानत हो। यजीद के बारे में कहते हो वो लानती है कि नहीं? इससे बड़ा लानती कौन होगा? फरमाया खुदा ताला उसे ऐसे पिघला देगा जैसे नमक पानी में पिघल जाता है। जो अहले मदीना को डराएगा खुदा उस पर लानत करे, फरिश्तों की उस पर लानत हो। मेरे रसूल ने तो डराने का कहा। यहां यजीद की फौज, इसको कहते हैं वाक़या हर्रा। इमाम जलालुद्दीन सयूती, बुखारी शरीफ के शरह लिखने वाले, हजरत इमाम अस्कलानी शारे सही बुखारी, हजरत अल्लामा बदरुद्दीन आयनी शरह बुखारी, उम्दतुल कारी शरह बुखारी, इमाम ज़ुरक़ानी, दीगर तमाम आइम्मा खून के आंसू रोते हैं उनके कलम कि नबी के शहर को लूटेरों ने, यजीदियों ने, इन खबीसों ने कैसे लूटा। और फिर जुल्म की जब आंधी चली, तूफान आया, अल्लाह अकबर। मेरे रसूल ने एक दिन बोला था अहले मदीना मैं देख रहा हूं इस शहर में फितने ऐसे बरसेंगे जैसे बारिश बरसती है, उस दिन तुम्हारा हाल क्या होगा। तो आप, मैं, हम सब उन लोगों से पूछें जो यजीद के बारे में, चलो ये अगर मान लें कि इमाम हुसैन के कत्ल में उसका हाथ न था, तो मदीने की बर्बादी में किसका हाथ था? ये जुल्म तो इब्ने जियाद भी इससे दहल गया था। जब अहले मदीना गए यजीद के पास, उसने बुलाया और अहले मदीना ने उसके किरदार को देखा, तो अहले मदीना आए और उन्होंने आके ऐलान किया कि वो ये करता है, ये करता है, ये करता है, ये करता है, लिहाजा हम उससे बाज आए। नतीजा ये हुआ कि अहले मदीना का ऐलान करना था, यजीद ने कहा कि कौन मदीने और मक्के दोनों की बर्बादी में कौन हिस्सा लेगा। अब उसमें उसने सबसे पहले इब्ने जियाद का इंतखाब किया, क्योंकि उसने कहा यह कातिल है नबी की औलाद का, इससे बड़ा पत्थर दिल संग दिल कोई नहीं हो सकता, उसको बुलाओ। उसको पैगाम दिया गया तुझे यजीद बुला रहा है।
उसने कहा क्यों बुला रहा है? कहा मदीने पे हमला करना है, अहले मदीना ने बगावत कर दी है, मक्के पे हमला करना है, अहले मक्का ने बगावत कर दी है। इब्ने जियाद जैसा तारीख का पलीद हरामी इंसान वो पुकार उठा और उसने कहा कि खबरदार, उसे जाके बता दो। और उसने कहा मैं एक फासिक फाजिर बेईमान के लिए मैं 2 जुर्म नहीं कर सकता। सुन रहे हो? इब्ने जियाद जैसा पलीद आदमी जिसको कहता है बेईमान, फासिक फाजिर, वो कितना बड़ा फासिक फाजिर होगा। इब्ने जियाद जैसा आदमी कहता है उसे जाके कह दो कि मैं तेरे लिए एक फासिक बेईमान के लिए 2 काम नहीं कर सकता। पहले तूने मेरे हाथों से नबी का बेटा मरवा डाला, तेरी वजह से, तेरे आर्डर से मैंने ये जुल्म किया, और अब तू चाहता है मैं नबी के शहर को बर्बाद करूं, मैं मक्कतुल मुकर्रमा खुदा के घर को बर्बाद करूं। उसने कहा मैं जैसा भी हूं, अब दूसरा जुर्म मैं नहीं कर सकता, किसी और को ढूंढ। फिर एक पलीद बुढ़े को ढूंढा गया, मुस्लिम उसको कहते थे, लेकिन तारीख मुतकद्दिमीन बुजुर्ग उसको कहते मुसरफ बिन उकबा, जो दुश्मन था आले नबी का, दुश्मन था रसूल पाक की नगरी का, दुश्मन था जिसकी फितरत में दुश्मनी थी मदीना की। उसने कहा ये काम मुझे सौंप। फिर एक भारी लश्कर उनको भारी मराद देकर मदीने पे हमला का कहा, और यजीद ने कहा 3 पहले कब्जा करना, कब्जा करने के बाद 3 दिन तक मदीने की बच्चियां, मदीने की औरतें, मदीने वालों के घर, मदीने वालों का सब कुछ 3 दिन के लिए हलाल, मतलब ये जिस तरह जी चाहे तुम करना। और फिर ऐलान क्या किया गया यहां आकर लुटेरों ने, यहां आकर यजीदियों ने कहा कि बैत करो अहले मदीना इस बात पर कि यजीद तुम्हारा मालिक है, तुम सब यजीद के गुलाम हो, चाहे तो तुम्हें आजाद करे, चाहे तो तुम्हें बेच दे। मैं पूछ सकता हूं क्या मदीने के बासी ये सौदा कर सकते थे? अल्लाह अकबर। अब वो भूखे कुत्तों की तरह, दरिंदों की तरह टूट पड़े। अहले मदीना ने मदीने के दिफा में जाने कुर्बान की। नतीजतन 10,000 से ज्यादा रसूलुल्लाह के हमसाए, रसूलुल्लाह के सहाबी, रसूलुल्लाह के ताबई, रसूलुल्लाह के प्यारे, उन्होंने 10,000 से ज्यादा शहीद कर डाले। मदीनतुल मुनव्वरा को लूटा, नौहबतुल मदीना, मदीने को लूटा गया। 3 दिन तक लूटते रहे, यहां तक लूटा एक बूढ़ी औरत आई, उसने आके यजीदी फौज के सिपा सालार उस कमीने मुशरफ को कहा मैं तेरी बांदी हो गई, यही चाहता है, मैं तेरी लौंडी हूं, मैं यजीद को मानती हूं, लेकिन खुदा के लिए मैं गरीब हूं, मेरा कोई नहीं, मेरे 2-4 ऊंट हैं, ये भी हाँक के ले आए हैं तेरे फौजी, ये तो वापस कर दे, मेरा तो है ही नहीं कोई। उस बदबख्त ने कहा सबसे पहले इसकी गर्दन उतार दो। एक औरत आई, उसने कहा कि तू जो कहता है मैं मानती हूं, एक ही बेटा है मेरा कोई आसरा नहीं दुनिया में। लाठी टेकते टेकते उसने कहा मुशरफ मेरा बच्चा मुझे दे दे। उसने कहा ये कम है कि हमने उसको जिंदा जकड़ रखा है, तू उसकी आजादी चाहती है, और उसके बेटे को बुलवा के मां के सामने खड़ा करके जल्लाद को कहा इसकी गर्दन उतार और इसका सारे इसकी बुढ़ी की झोली में डाल दे। औरत की सिसकियां हैं बुलंद हुई, पीछे पलटी रोती हुई कहा ओ आसमान के वाली, कायनात के मालिक खुदा, मुझे ताकत दे, ये मुशरफ मरे, मैं इसकी लाश को कब्र से निकाल के जलाऊंगी। यजीदी लश्कर यजीद के हुक्म से मदीना लूटकर फिर किधर गया? तीसरा सियाह कारनामा यजीद का, मक्कतुल मुकर्रमा पे हमला। और जानते हो ये महीना कौन सा था? रबीउल अव्वल शरीफ का था। सफर बीच में आ चुका था। 2 महीने तक
یزید کی پلید فوج نے مکۃ المکرمہ حرم کعبہ کا گھیراؤ رکھا۔ 2 مہینے کے بعد عین 3 ربیع الاول تھی کہ کعبے کے اوپر سنگ باری شروع ہوئی، کعبے کو انہوں نے آگ کے گولے مارے، کعبے کی چھت گری، کعبے کا غلاف جلا، اور وہ سینگ جو حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے دمبا ذبح کیا تھا، جو جنت سے آیا تھا، حضرت اسماعیل کے بدلے میں فدیہ بنا تھا، وہ سینگ نشانی کے طور پر کعبے کی چھت میں رکھ دیے گئے تھے، وہ بھی اسی دن جلے، یزید کی فوج نے وہ بھی جلا ڈالے۔ میں پوچھتا ہوں، مکہ لوٹا یزید نے، کعبے کو آگ لگوائی یزید نے، کعبے کی چھت گری اس کمینے کے ہاتھوں، مدینہ، مکہ، نبی کی آل، 3 ایسے سیاہ کارنامے ہیں اس پلید کے کہ تاریخ ساری غلطیاں بھول جائے گی، لیکن یہ کبھی نہیں بھول سکے گی کہ حسین ابن علی رضی اللہ عنہما رسول اللہ کی پوری آل کو تاخت و تاراج کس نے کیا؟ مدینہ المنورہ میں 10,000 سے زیادہ اہل مدینہ رسول اللہ کے پیاروں کو کس نے قتل کروایا؟ مدینہ الرسول کو کس نے لوٹا؟ مسجد نبوی شریف 3 دن تک گندگی سے اٹی رہی، یہ جرم کس نے کیا؟ صحابہ کو کس نے قتل کروایا؟ اور پھر تیسرا جرم، مکۃ المکرمہ، کعبۃ اللہ، حرم کعبہ، اس کو برباد کس نے کروایا؟ 3 سیاہ کارنامے یزید کے، کائنات الٹ پلٹ بھی ہو جائے تو بھلائے اس بدبخت کی زندگی سے، اور عمر بھی اپنا، اس کی شاہی کی عمر 3.5 سال، کتنی؟ 3.5 سال حاکم رہا، اور 3.5 سال میں 3 ایسے سیاہ کارنامے سر انجام دے گیا کہ اس کے اوپر اتنی لعنت برسے گی کہ جو بھی اسے رحمت اللہ علیہ کہے گا وہ بھی قیامت تک لعنت کے طوق میں آئے گا۔ اور پھر آگے سنیے، ادھر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، آپ اس کے مقابلے میں مکے میں ڈٹے ہوئے تھے، کعبہ شریف پہ پتھر سنگ باری ہو رہی تھی، آگ کے گولے برسا رہی تھی یزیدی فوج، ادھر قدرت نے فیصلہ دیا، مشرف رستے میں مرا، جو مشرف اس کی فوج کا سپاہ سالار وہ راہ میں مر گیا، دوسرا حسین بن نمیر اس کا لشکر کا سپاہ سالار بنا، اور ادھر یزید کلنج کے درد میں خدا کا غضب اس پہ گرا، ادھر وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرا، این ادھر کعبے کو آگ لگی اور ادھر یزید ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر گیا۔ ادھر اعلان ہوا آ کے مکے میں کہ او طاغوت، او جھوٹو دجالو، تمہارا کذاب مارا گیا، تمہارا جھوٹا حاکم یزید مارا گیا۔ اب اس کی فوج سر پہ پاؤں رکھ کے بھاگنے لگی کہ جس کے لیے لڑتے تھے وہ تو مارا گیا۔ مطلب سیدھا ہے، ادھر تھے حرم کعبہ کے نام پہ لڑنے والے، ادھر تھے کعبے کی عزت کے لیے لڑنے والے، ادھر تھے کعبے کے لیے، کعبے کے خدا کے لیے لڑنے والے، ادھر تھے یزید کے لیے لڑنے والے۔ اب یزید پلید کے حواری جو ہی مرا وہ بھاگے۔ آپ مجھے بتلائیں کہ یزید کی فوج، یزید کی خیر خواہ، اہل مدینہ خدا کے رضا والے، اہل مکہ خدا کی رضا والے، اور اب ادھر یزید مرا، ادھر مشرف مرا، اور ادھر وہ بڑھیا جس نے قسم کھائی تھی کہ یزیدی فوج کا لشکر خدایا مرے، میں اس کی قبر کو اکھیڑوں گی، اس کی لاش کو نکالوں گی، میں اس کو آگ لگاؤں گی، پھر میرا دل ٹھنڈا ہوگا۔ اس عورت کو پتا چلا کہ یزیدی فوج کا لشکر راہ میں مر گیا ہے، لاٹھی ٹیکتے ٹیکتے قبر پہ جا پہنچی۔ خدا کا غضب ادھار نہیں رکھتا، نقد رکھتا ہے سارے کا۔ گئی، لوگ ساتھ جا کے قبر کو اکھڑوایا، اندر دیکھا تو اس کمینے کے لاش کو ادھر سے بھی سانپ،
پاؤں کی طرف سے بھی سانپ. آپ اندازہ کر سکتے ہو جو لشکر ہے یزیدی فوج کا لشکر، اس کا سپہ سالار مرتے ہی خدا کے غضب میں گرفتار. مجاہد قبر میں ہوتے ہیں 1300 سال کے بعد بھی. مجاہدوں کی قبروں سے میرے نبی نے فرمایا تھا مسلمانوں احد والوں کو آ کے سلام کرنا. فرمایا خدا کی قسم، نبی پاک نے قسم کھائی، فرمایا مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں مجھ محمد کی جان ہے، تم قیامت تک آتے رہنا، تم سلام کرتے رہنا، یہ جواب دیتے رہیں گے. یہ شہید ہیں. اور یزیدی پلید ابھی قبر میں اترے اور قبر سانپوں سے. عورت آئی، اس نے دیکھا سر کو بھی سانپوں نے، پاؤں کو بھی سانپوں نے اپنے لپیٹ رکھا ہے. لوگوں نے کہا بی بی پلٹ جا، خدا کے غضب کا شکار ہو چکے ہیں. اس نے کہا میں نے قسم کھائی ہے میں نکالوں گی اسے، میں جلاؤں گی، تب میرا کلیجہ ٹھنڈا ہوگا. انہوں نے کہا اس کو تو سانپوں نے لپیٹ رکھا ہے. بڑھیا نے اپنی لاٹھی اٹھائی اور آہستہ سے سانپ کی دم پہ ماری اور کہا سانپ اگر تو خدا کی طرف سے عذاب کے طور پر مسلط ہے تو اسے چھوڑ دے، میں مدینے کی رہنے والی ہوں، میں نے قسم کھا رکھی ہے میں نکال کے اس کو جلاؤں گی، تو چلا جا میں جلاؤں. اللہ اکبر. سچے ادھر ہیں، جھوٹے ادھر ہیں. یزیدیوں کا یہ حال ہے، حسینیوں کا یہ جمال ہے. اللہ اکبر. ظاہر ہے کہ اس بی بی نے یوں کہنا تھا سانپ سنتے ہیں. سانپ نے کہا یہ بات ہے تو لیجئے ہم جا رہے ہیں. سانپوں نے چھوڑا، لاش کو نکالا گیا. بی بی نے پھر اس کی کرچیاں بکھیری اور اس کی آگ لگا دی اس کی لاش کو. اور صرف یہ نہیں کہ یزیدی لشکر کا سپہ سالار جلا، جس وقت یہ ادھر مرے یزید 3.5 سال حکومت کر کے مرا، دوسرے دن اب ذرا جاگ کے سننے والی باتیں ہیں. دوسرے دن یزید کے بیٹے کو جس کا نام تھا معاویہ لایا گیا، 21-22 سال اس کی عمر. ماں نے کہا چل میرے بیٹے تو خلافت سنبھال، تیرا باپ مر گیا تو بادشاہ بن. بیٹا آیا، پوری محفل جمی، وزیر مشیر ارد گرد. اس نے آ کے آسا سنبھالا اور کہا آنے والوں میرے باپ نے رسول اللہ کے نواسے سے جنگ کی، رسول اللہ کے بیٹے کو مار ڈالا، میرا باپ مر گیا. آگے اس نے کہا میرا باپ قبر میں اترا، اپنے گناہوں میں گرفتار ہو گیا، اب خدا اس کے ساتھ جو کر رہا ہے، افسوس کہ میں یہ نہیں کہتا کہ مجھے پتا نہیں، افسوس یہ ہے کہ میرے باپ نے جو کیا مجھے اس کا بھی پتا ہے، اور میرا باپ جس حال میں مرا مجھے اس کا بھی پتا ہے. اس نے اشارہ یہ کیا کہ کلمہ نصیب ہوتا تو میں جملہ خیر بھی کہتا، مجھے پتا ہے میرا باپ بے ایمان مرا ہے. اور اس نے کہا میں اس تخت پہ ایک لمحے کے لیے نہیں بیٹھنا چاہتا جس تخت کی بنیاد رسول اللہ کے خون کے اوپر ہے. میرا باپ اپنے گناہوں کی سزا پا رہا ہے، میرا باپ آل رسول کا قاتل تھا، میرا باپ اس اہل نہیں تھا، جو ذمہ داری اس کو سونپ دی گئی وہ نااہل تھا، اور میرے باپ کے کردار سے ساری دنیا واقف ہے، تو ایسی کڑوی گولی میں کیوں کھاؤں، اس کے نتائج میں کیوں بھگتوں. اس نے کہا جس کو ضرورت ہو اسے سنبھال لے.
اور میں جا رہا ہوں. اس نے تخت پہ تھوکا, اندر گیا, 40 دن گزرے, اس کی لاش باہر نکلی. میں پوچھتا ہوں, باپ کے بارے میں بیٹے کی گواہی سب سے بڑی گواہی ہے. نہیں سمجھے؟ ابھی تک نہیں سمجھے. میں بولوں, آپ بولیں, تاریخ بولے, مورخ لکھے, یہ گواہی کوئی شک ہو سکتا ہے. اور باپ کی قبر کی مٹی ابھی ترو تازہ ہے, بیٹے نے آ کے تخت پہ گواہی دی. ورنہ لوگ تخت کے لیے, تاج کے لیے گدھے کو باپ کہہ لیتے ہیں, لوگ یزید پلید کو شہید کہہ لیتے ہیں, لیکن وہ بیٹا ایسا تھا, اس نے کہا حق حق ہے, جب میں نے تخت پہ بیٹھنا نہیں ہے, میں نے حکومت لینی نہیں ہے, تو میں سچ بولوں گا. اور سچ بھی بولا, ٹھوک کے بولا. اور تاریخ کی ہر کتاب یہ گواہی دیتی ہے کہ یزید کے بیٹے نے برملا کہا, اپنے ماننے والوں کے آگے کہا, میرا باپ بد کردار تھا, میرا باپ پر سیاہ کار تھا, میرے باپ کے جو جرائم تھے ان کی فہرست بڑی طویل ہے, میرا باپ عذاب میں گرفتار ہے, میرا باپ نااہل تھا. یہ ساری گواہی کسی مورخ کی نہیں, یزید کے سگے بیٹے کی. اور بیٹا پاگل نہیں, دانا تھا, اور برا نہیں, نیک تھا. اس کی گواہی کے بعد کسی گواہی کی ضرورت. آپ کو یاد ہوگا کہ سلمان تاثیر صاحب کے بارے میں بھی اس کے بیٹے نے گواہی دی تھی, اور وہ پاکستان کے اخبارات میں چھپی تھی. جیسے اس گواہی میں شک نہیں, ویسے اس گواہی میں بھی شک نہیں. اب ساری دنیا ڈھنڈورے پیٹتی پھرے, دامن کو لیے ہاتھ میں کہتا ہے یہ قاتل, کب تک اسے دھویا کروں, لالی نہیں جاتی. تاریخ کا فیصلہ اٹل ہے, تاریخ کی تیز دھار تلوار کا فیصلہ اٹل ہے. یہ ٹوٹی اس کو بدل نہیں سکتے, جیسے حسین کو جھوٹا نہیں کہا جا سکتا, ایسے ہی غلام حسین ممتاز حسین کو بھی جھوٹا نہیں کہا جا سکتا. اللہ اکبر. یزید کی قبر پھر کھودی. میں نے کہا تھا کتنا وقت لگا, حسین کے خون نے کس طرح رنگ دکھایا. وہ ادھر مرا, سپاہ سالار ادھر گئے, حکومت کتنے دن رہی, 3.5 سال مزہ چکھا, لیکن وہ بھی کیسا, وہ بھی ایسے داغ لگے زندگی میں کہ قیامت کے دن جب آئے گا تو لگ پتا جائے گا. جب سیدہ فاطمہ الزہرا خدا کے عرش کے نیچے صدا دیں گی, میرے مولا میرے آن کا بدلہ دے, میرے محمد کا بدلہ دے, میرے قاسم, میرے ابو بکر, میرے عمر, میرے حسین. میں کہتا ہوں کائنات ہلے گی, قیامت میں قیامت آ جائے گی جب رسول اللہ کی بیٹی اپنے بچوں کا بدلہ طلب کرے گی. تو یزید کے پاس کوئی جواب ہوگا, ابن زیاد کے پاس کوئی جواب ہوگا. اور حیرت یہ ہے کہ جدھر فاطمہ الزہرا ہوں گی, محمد عربی ادھر ہوں گے. اور کوئی حوصلہ کر سکتا ہے جس قطار میں محمد عربی ہوں گے اسی قطار میں آدم, اسی قطار میں نوح, اسی قطار میں موسیٰ, اسی قطار میں حضرت عیسیٰ, اسی قطار میں حضرت زکریا, اسی میں حضرت یحییٰ, اسی میں حضرت ابراہیم, اسی میں حضرت خلیل, اسی میں اسماعیل, اسی میں ہم غلام, اسی میں سارے امام. حوصلہ کر سکتے ہو دوسری صف میں جانے کا, سوچ سکتے ہو خواب میں یزید, ابن زیاد, شمر, فرعون, شداد, نمرود ایک صف میں, محمد عربی
सिर इब्राहिम व इस्माइल बूद, यानी यहाँ इजमाल रा तफसील बूद। इसलिए यजीद ने जो स्याह कारनामे सर अंजाम दिए, वो कालक न मिट सकती है न मिट सकेगी, न धुल सकती है न धुल सकेगी। अब ये कहना कि जनाब यजीद कुस्तुनतुनिया के जंग में गया था, चंद मिनटों में इसका जवाब सुन लो, ताकि ये भी यजीदी पलीद जो धोखा देते हैं ना दे सके। कहते हैं बुखारी शरीफ की हदीस है, नबी करीम ने फरमाया कि जो लश्कर, जो पहला लश्कर मदीना कैसर रूम, मदीना कैसर के साथ जंग करेगा, मदीना कैसर को जाएगा, हुजूर ने फरमाया मगफूरुन लहुम, उनके लिए बख्शिश है। और कहते हैं यजीद उसमें था, बल्कि बाद ने लिखा यजीद उसमें सिपा सालार था। अब अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी, ये समझते ये हैं ये दलाल, ये झूठे, ये कज़्ज़ाब, कि सिर्फ कहने से माना जाएगा। तो मेरी बात जरा दिमाग की तख्ती पे लिख लो, ये सबसे बड़ा यजीदी, ये यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहने वाले यही धोखा देते हैं। अगर याद रखोगे तो क़यामत के दिन हुसैन के साथ खड़े होवोगे, ईमान मजबूत रहेगा, नबुव्वत के दामन में हाथ रहेगा, रसूलुल्लाह का साया होगा, फातिमा का जाया होगा, ये मोहब्बत हमारा सरमाया होगा। सबसे पहली बात याद रखो, लश्कर गया है, पहला लश्कर मदीना कैसर को सन 32 हिजरी में, के सन में 32 हिजरी में, 32 हिजरी में ये पलीद, ये गट्टर का गलीज कीड़ा सन 26 हिजरी में पैदा हुआ, तो 32 में कितने साल का था? नहीं गलती लग रही आपको? 26 4 वो डाल लें, 5 ये डाल लें, 6 साल बनते, चलो 6 साल, 7 साल मान लेते हैं, 25 कर लें। अब मुझे बताएं 32 हिजरी में पहला लश्कर जा रहा है और ये गलीज कीड़ा, ये गंदगी का कीड़ा अभी 6 साल का है, 6 साल का है और लश्कर का सिपा सालार है। फिटे मुंह तुम्हारी सोच के, बड़े मुहक्किक बने फिरते हैं। दूसरा लश्कर 48 हिजरी में, तीसरा 49 में, पांचवा 50 में और आखिरी लश्कर गया है 52 में। और यजीद 52 लश्कर 52 हिजरी में गया है। हदीस ये है जो पहला लश्कर जाएगा और वो 32 में है, ये ख्वाब देखते फिरते हैं 52 वाले। पहली तो ये क्लियर हो गई कि ये उस लश्कर में है ही नहीं, जिस लश्कर के लिए पेशन गोई मेरे रसूल ने की है वो 32 में गया है। 32 में ये 6 साल का था, ये तो गंदगी में लिथड़ा हुआ, गंद में पड़ा हुआ है, ये कहां गया वहां। दूसरी बात ये है कि ये उस लश्कर में गया है जिसमें हजरत अबू अय्यूब अंसारी का विसाल हुआ, और अबू अय्यूब अंसारी का विसाल सन 52 में हुआ है, तो पता चला ये 52 हिजरी में गया है। और अब आगे ये भी पता चल जाए कि ये सिपा सालार के तौर पर गया है या मामला कुछ और हुआ। तारीख इब्ने खल्दून, फलसफी मुअर्रिख इमाम इब्ने खल्दून, वो कहते हैं कि लश्कर गया था, पहले लश्कर के सालार थे हजरत सुफियान इब्ने औफ। लश्कर रास्ते में किसी आजमाइश का शिकार हो गया, तकलीफें, बीमारियां फूट पड़ी, कुछ लोग शहीद हो गए रास्ते में। जब हजरत अमीर माविया को खबर हुई कि लश्कर आजमाइश का शिकार हो गया, ये खलंडरा, गंदी शक्ल वाला, गंदे जिस्म वाला, रीछ के जिस्म वाला, ये पड़ा था अपनी बीवी को पहलू में लिटा के। ये इब्ने खल्दून ने लिखा है, इसने वही शेर पढ़ने शुरू कर दिए कि कोई जिए कोई मरे मुझे क्या परवाह। अपनी उस औरत का नाम लेके कहा वो तो मेरी बगल में है। जब इसने ये बकवास की तो हजरत अमीर माविया ने कसम खाई कि ओए नीच, एक तो तू नेक कामों में हाथ नहीं बटाता, दूसरा तू मजाक उड़ाता है, धक्के दे के इसे कसम पूरी करने के लिए भेजा था। ये है इनका मुजाहिद आजम।
समझ में आई है? वो उस हदीस में ये शामिल ही नहीं है, उस हदीस में इसका नाम निशानी नहीं है। जिस लश्कर के बारे में हजूर ने फरमाया वो 32 में किया है, 32 हिजरी में इसकी उम्र 6 साल की थी। तो ये यजीदी पलीद इस बात को लेके, कल ही मुझे एक गरीब मिस्त्री मेरे पास काम कर रहा था, मुझे कहने लगा, मैं एक घर में काम कर रहा था, तो मैंने कहा देखो जी जुल्म, ये यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं। तो वो कहने लगा वो तो रहमतुल्लाह अलैह है। वो कहता है बेचारा गरीब। मैंने कहा वो कैसे? कहने लगा कुस्तुनतुनिया की जंग में गया था। अब उसने कहा मुझे तो पता ही कोई नहीं था, मैं क्या बताता। तो मैंने इसीलिए बता दिया है ताकि सनद रहे, हुसैन हुसैन है, यजीद पलीद है। इंशाअल्लाह क़यामत का जब दिन आएगा, इमाम हुसैन रसूलुल्लाह के पहलू में खड़े होंगे। और हमारी ये दुआ है, हमारी ये आज दुआ है, ऐ कायनात के वाली करम फरमाना, हम जैसे हैं, जो कुछ हैं, सियाहकार हैं, करते हुसैन से प्यार हैं, करते तेरी आल से प्यार हैं। हम इकरार कर रहे हैं मौला, हम यजीद वाले नहीं हैं, हम यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहने वाले नहीं हैं, हम तेरी आल के गुलाम हैं, हम तेरे गुलाम हैं। हम फरीद की जुबान में ऐलान कर रहे हैं कि तेरी आल के हक में हो जिसे जर्रा खैर, तेरी आल के हक में हो जिसे जर्रा ख्याल जिद, वो लईन है, वो लईम है, वल्दुल हराम है। चाहे कबूल कर चाहे न कर कबूल, शाह फरीद अजल से तेरा गुलाम है, शाह कादरी अजल से तेरा गुलाम है। जब ये दाता नगर वाला कादरी तेरा गुलाम है, तो वो इस्लामाबाद वाला कादरी भी तेरा गुलाम है।